पाकिस्तान का इसराइली जारियत के खिलाफ सलामती कौंसिल से फैसला कुन इक़दाम का मुतालबा। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का सलामती कौंसिल के अहम इजलास से खिताब में कहना था, आलमी बरादरी फ़लस्तीनियों की जारी नस्ल कुशी पर खामोश तमाशाई न बने। इसराइल को यकीन है सलामती कौंसिल उसके खिलाफ एक्शन में नाकाम रहेगी। अगर वहशियाना जंग को रोका न गया तो बदतरीन सूरत दुनिया के सामने होगी। दुनिया जहन्नुम में तब्दील हो जाएगी, जहाँ सिर्फ तसादम और तबाही का राज होगा। इसराइल ने गजा में जारी नस्ल कुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया। फौजी कार्रवाइयाँ और हमले फ़लस्तीनियों को मगरबी किनारे से निकालने का मंसूबा है। इसराइली नाकाबंदी से 90% से ज़ायद गजा की आबादी भूख का शिकार है। इमदादी तंजीमों को रसाई देकर फ़लस्तीनियों को फाका कुशी से बचाया जाए। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारजा ने पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के तर्जुमान के बयान की तरदीद कर दी है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने मुमकिना अमरीकी सफरी पाबंदी को अफवाह करार दिया था। टीमी ब्रूस से कुछ मुल्कों पर मुमकिना सफरी पाबंदी पर सवाल। सहाफ़ी ने पूछा, क्या सफरी पाबंदी जारी करने की आज डेडलाइन है? टीमी ब्रूस का कहना था, मैं आपको तफसीलात नहीं बता सकती, लेकिन ये आज नहीं हो रहा। अमरीकी महकमा खारजा अपने शहरों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है। वॉइस ऑफ अमेरिका की बंदिश से मुतल्लिक़ सवाल पर टीमी ब्रूस का कहना था, सदर ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव हुक्मनामे के तहत वॉइस ऑफ अमेरिका चलाने वाले इदारे को बंद कर दिया है। किसी सहाफ़ी को अपने मुल्क में खतरात का सामना है तो वो सियासी पनाह के लिए दरख्वास्त दे सकता है। में जरा सी बेहतरी से वजीरों मुशीरों के दिन फिर गए। महंगाई की शरह 9% कम हुई तो काबीना अरकान की तनख्वाहों और अलाउंस 188% बढ़ गए। ज़राए का कहना है वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए तनख्वाहों अलाउंसेस में समरी की मंजूरी दे दी। नए बिल की मंजूरी के बाद वफाकी वजीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाह 5,19,000 हो गई। इससे पहले वफाकी वजीर की तनख्वाह 2 लाख और वजीर मुमलिकत की 1,80,000 थी। गलतियां हैं, अपनी पॉलिसी गलती से हमें सीखना चाहिए। हमसे गलतियां हुई हैं, अब उन गलतियों को हमने रिव्यू करना है। मिलिट्री कोड के बारे में मैंने यही कहा कि देखिए, मिलिट्री में हमारे जो लोग गए हैं, हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं थी, लेकिन अगर वो कोई लोग कहीं दाखिल हुए हैं तो वो मुसल्ला नहीं थे, और मुसल्ला एक बंदा जब ना हो उस पर मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। इनको आप रिहा करें। वज़ीर आला केपी ने कौमी सलामती के पार्लिमानी इजलास में क्या कहा, तफसीलात सामने आ गई। अब न्यूज़ से गुफ्तगू में अली अमीन गंडापुर ने बताया, इजलास में कहा कोई गलती हुई है तो उससे सबक सीखना चाहिए, अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक मौक़िफ़ अपनाया, हमारे लोग कहीं दाखिल हुए हैं तो वो पार्टी पॉलिसी नहीं थी, सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कौमी मसले पर पीटीआई के लोग नहीं आए। जवाब में कहा, मैं उसी पार्टी का वज़ीर आला हूँ, अगर बानी से मुलाकात कर लेने देते तो पीटीआई आ जाती। पार्लिमानी कमेटी की जो मीटिंग हुई है उसमें तो जो भी बात अली अमीन गंडापुर साहब ने की है वो तो पॉजिटिव थी। उन्होंने वहाँ पे कोई अदम तवाबन की बात नहीं की। कुछ उनकी पार्टी लीडरशिप की रिक्वायरमेंट है, कुछ उनके वर्कर्स की पार्टी की रिक्वायरमेंट्स हैं, तो उसके मुताबिक 2-4 लफ्ज़ अगर उन्होंने एक्स्ट्रा बोले हैं तो मेरा ख्याल है कि इतनी मजबूरी तो हमें भी समझनी चाहिए। पार्लिमानी कमेटी इजलास के बाद अली अमीन गंडापुर जो कह रहे हैं वो उनकी मजबूरी है। गंडापुर ने मीटिंग में अदम ताउन की कोई बात नहीं की। मुशीर वजीर आज़म राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ में गुफ्तगू। कहा मीटिंग में अली अमीन गंडापुर ने बतौर वजीर आला मुस्बत बात की। पीटीआई ने पार्लिमानी इजलास में शिरकत न करके गलत पैगाम दिया। आर्मी चीफ वाज़े कह चुके हैं दहशत गर्दी के खिलाफ हालत जंग में हैं। नवाज शरीफ ने बेहतर समझा कि मीटिंग को शहबाज शरीफ ही लीड करे। नवाज शरीफ का कोई किरदार अलग से बनता है तो वो अदा करने को तैयार है। अली अमीन गंडापुर बानी पीटीआई के शेर और दलेर आदमी हैं। उन्होंने मुश्किल हालात में सूबा संभाला। गंडापुर अकेले नहीं, उन्हें बानी ने वज़ीर आला बनाया है। जो बानी को लीडर मानते हैं वो अली अमीन गंडापुर को सपोर्ट करेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान की प्रोग्राम एतराज़ में गुफ्तगू। कहा, बताया जाए कौन है जो गंडापुर से नाराज़ है, हम तबीयत दुरुस्त कर देंगे। हमारे पास गुंजाइश नहीं कि पार्टी के अंदर लड़ाई करें। गंडापुर के साथ बैरिस्टर गौहर समेत पूरी क़यादत है।
ادارے تو دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں. کیا حکومتی پالیسی ٹھیک ہے؟ حکومت نے سب سے بڑے لیڈر کو معاملے پر انگیج نہیں کیا. چینی بحران پر مسابقتی کمیشن نے ممکنہ گٹھ جوڑ کے خلاف کارروائی کا اشارہ دے دیا. مسابقتی کمیشن کا کہنا ہے چینی کی قیمتوں میں اضافے پر نظر ہے. کسی غیر مسابقتی سرگرمی ممکنہ گٹھ جوڑ پر سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. 2021 میں متعدد شوگر ملز اور ایسوسی ایشنز پر 44 ارب روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا تھا. چینی سیکٹر میں کارٹلائزیشن سے متعلق 127 مقدمات زیر التوا ہیں. وزیراعظم شہباز شریف مدینہ سے مکہ مکرمہ پہنچ گئے. وزیراعظم اور وفد حرمین ایکسپریس ٹرین کے ذریعے مکہ مکرمہ پہنچا. شہباز شریف وفد کے ساتھ عمرے کی سعادت حاصل کریں گے. وزیراعظم نے نماز جمعہ مسجد نبوی میں ادا کی. روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی. وفد کے ساتھ ریاض الجنہ میں نوافل ادا کی. پاکستان میں تیز اور مسلسل انٹرنیٹ کی راہ ہموار. اسپیس ایکٹیویٹی ریگولیٹری بورڈ نے اسٹار لنک کو NOC جاری کر دیا. PTA 2 ہفتوں میں اسٹار لنک کو لائسنس جاری کر دے گا. اسٹار لنک نے پاکستان میں رجسٹریشن کے 3 مرحلے مکمل کیے. وزارت داخلہ کی کلیئرنس کے بعد اسپیس ریگولیٹری بورڈ نے NOC جاری کیا. وفاقی وزیر IT شزا فاطمہ کا کہنا ہے وزیر اعظم کی ہدایت پر اسٹار لنک کی رجسٹریشن یقینی بنائی گئی. سیٹلائٹ انٹرنیٹ سے کنیکٹیویٹی میں بہتری آئے گی. غیر ملکی سفارتکاروں کو ڈیجیٹل FDI فورم کے انعقاد پر بریفنگ میں شزا فاطمہ نے کہا کہ IT کے شعبے میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں. ڈیجیٹل FDI فورم سرمایہ کاری کے مواقع اجاگر کرنے میں معاون ثابت ہوگا. We've had very constructive discussions with the IMF team with respect to the resiliency fund that we requested last year, and we have made very meaningful progress around that. IMF سے مذاکرات آخری مراحل میں ہیں. پاکستان کو جلد خوشخبری ملے گی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی غیر رسمی گفتگو. کہا IMF کے ساتھ مذاکرات کی کامیابی میں کوئی بڑی رکاوٹ نہیں. پاکستان IMF کے ساتھ معاشی نظم و ضبط کے اہداف حاصل کر رہا ہے. وزیر خزانہ کی زیر صدارت پاکستان کرپٹو کونسل کا پہلا اجلاس. CEO بلال بن ثاقب گورنر اسٹیٹ بینک اور چیئرمین SCCP کی شرکت. بلال بن ثاقب نے کرپٹو کونسل کے لیے جامع ویژن اور مشن پیش کیا جسے وزیر خزانہ نے سراہا. کراچی کے پانی پر سندھ اسمبلی میں گرما گرم بحث. اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا 17 سال سے سندھ کے حکمرانوں نے کراچی کا پانی بند کر رکھا ہے. یہ ہمیں پانی نہیں دے رہے. انہوں نے بدماشی لگا رکھی ہے. کیا کراچی آتے آتے پانی ختم ہو جاتا ہے؟ نئی نہریں بننے کا درد ہم سب کو ہے لیکن کراچی کا درد بھی محسوس کریں. علی خورشیدی نے میئر کراچی کے لیے شعر بھی پڑھا. وزیر اعلیٰ سندھ کا ترکی با ترکی جواب. بولے مجھ سے زیادہ کراچی میں کوئی نہیں رہا. میں کراچی میں پیدا ہوا. دریائے سندھ کا پانی پیا جو یہاں تک آتا ہے. کراچی صوبے کا دارالحکومت اور پاکستان کی جان ہے. K4 منصوبہ جلد مکمل کریں گے. اس سے شہر کو اضافی پانی ملے گا. لاہور کے علاقے برکی سے گرفتار خودکش بمبار کی تفتیش کے دوران اہم انکشافات. ترجمان CTD کے مطابق گرفتار خودکش بمبار شمس اللہ کو افغانستان میں جماعت الاحرار کے کمانڈر سلیمان اور قاسم خراسانی نے ٹریننگ دی. ٹریننگ کے بعد چبن کے راستے پاکستان بھجوایا گیا. مقامی سہولتکار علی نے خودکش بمبار کو 3 دن لاہور میں قیام کرایا اور خودکش جیکٹ فراہم کی. مقامی سہولتکار علی کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں جاری ہیں. کراچی میں 2 روز کے لیے موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی آئے. نوٹیفیکیشن جاری. ڈبل سواری پر پابندی یوم علی کے موقع پر سیکیورٹی اقدامات کے تحت دفعہ 144 کے تحت عائد کی گئی. شہر کے تینوں اضلاع میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی ہوگی. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ارمغان کے والد کامران قریشی کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. ملزم کامران قریشی کے خلاف منشیات اور اسلحہ برآمدگی کے مقدمات درج ہیں.
عدالت نے ملزم کو وکیل سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے داخلہ کا دوسرا اجلاس 26 مارچ کو طلب۔ سی پی او کراچی میں ہونے والے اجلاس میں مصطفیٰ عامر قتل کیس میں منشیات کے گروہوں سے روابط کے معاملے پر غور ہوگا۔ کراچی میں بھتہ مافیا کی فائرنگ، ایک شخص جاں بحق، 2 زخمی۔ بھتہ مافیا کی جانب سے پٹھارے والوں سے 10-10 لاکھ روپے بھتہ طلب کیا گیا تھا۔ پولیس حکام نے بتایا نیو کراچی 5 نمبر مارکیٹ میں 2 مسلح افراد نے پٹھاروں پر فائرنگ کی۔ فائرنگ سے جاں بحق ہونے والا عبدالجبار 6 بچوں کا باپ تھا اور روزے داروں کو افطاری کرانے آیا تھا۔